अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, शुरू करते हैं आज के पहले टॉपिक से। एक मिनट मरियम, एक मिनट। मैंने कभी आपको इंटरप्ट नहीं किया। आज मुझे ना आपका सवाल बाद में देखते हैं, पहले मैं खुशखबरी आपको सुनाना चाह रहा हूँ, ठीक है? मैंने एक फिल्म प्रोड्यूस करने का फैसला किया है, मूवी, अच्छा। ठीक है? तो उसका नाम मैंने रखा है, पंजाबी में होगी खांदे ने ते लांदे भी ने, ठीक है? ये एक एक्शन, सस्पेंस, थ्रिल, कॉमेडी, हॉरर, ड्रामा, यानी हर चीज़, हर तरह का मसाला इस फिल्म में होगा। 50% फाइनेंस मैं खुद करूँगा, 50% के लिए मैंने दोस्तों को कहा है कि वाह। मुझ पे बोझ ना पड़े। हालांकि इस फिल्म के फ्लॉप होने का सवाल ही नहीं पैदा होता। नाम ही ऐसा है, ट्रू। नाम ही काफ़ी है, खांदे ने ते लांदे भी नहीं। अच्छा, अब अपने रेगुलर सवालात की तरफ आओ आप जी। ठीक है, तो सब रेगुलर सवालात की तरफ चलते हैं। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि अक़लियतें पाकिस्तानी माशरे का हुस्न है, उनकी इज़्ज़त व वक़ार, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की पर कोई समझौता नहीं होगा। फजूल किताबी सी बात है। अक़लियतें पाकिस्तानी माशरे का हुस्न है, उनका ये नहीं होगा। इज़्ज़त, वक़ार, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की, सुभान अल्लाह। ओ बात सुनो, अक़लियतों तक बाद में जाना, पहले अक्सरियतों का तो पता कर लो। ये सारा कुछ तो अक्सरियत को मुयस्सर नहीं है। क्या है माशरे का हुस्न? बदसूरती, जाओ जाके देखो, भूख नंग। यार देखो, ये एक बड़ा मशहूर शेर है शायर लुधियानवी का, मुफलिसी हिस्से लिताफत को मिटा देती है, भूख आदाब के सांचों में नहीं ढल सकती। इस मुल्क में 70% जो मकरू तरीन जराइम हैं वो सफोकेशन, फ्रस्ट्रेशन, भूख, नंग, आवाजारी, पागलपन का नतीजा है। अमी टोपी ड्रम में। अच्छा देखो, एक इत्तेफाक है, मुझे अभी 1-2 दिन पहले एक बड़ी खूबसूरत किताब लोग मुझे भेजते रहते हैं। ये मुझे इत्तेफाक से मेरा ख्याल है 14, आज 15 अगस्त है, क्या है 16, मुझे तो याद 15 नहीं अगस्त रहता। है। अच्छा, ये किताब लिखी है एक हमारे अक़लियती भाई ने, नाम है उनका एडवोकेट राजा नत्था नील गिल, और उसका उन्वान है तहरीक पाकिस्तान और मसीहियों का किरदार। अच्छा, अब मेरे में ना इतनी सकत रह गई है, ना अब एज है, ना वो एनर्जी है, वरना मैं लिखूं तहरीक पाकिस्तान और मुसलमानों का किरदार। ये उन्होंने की लबना सी भी तुसी शिकवे शिकायत ये है कि जी माशरे का हुस्न किथे, हुस्न सर का ताज सर ही नहीं आगा, आप दस्तार उतारें तो कोई फैसला हो। लोग कहते हैं कि सर होते हैं दस्तारों में, सिरी गायब ने वक़ार, तहफ़्फ़ुज़, तरक्की, और ये इन्हें जो किहड़ी चीज़ अक्सरियत नूं ही मुयस्सर है, मैनूं सिर्फ इन्हें समझा दें। लोग एड़ियाँ रगड़ रहे हैं, बच्चे बाहर फलाना टमकाना, 50% आबादी आपकी पॉवर्टी लाइन पे आ गई है। देखो बात सुनो, बानी पाकिस्तान ने 11 अगस्त 1947 को माइनॉरिटीज़ के हवाले से 2-3 सतरें सुनो, फिर अपने गिरेबान में झांको। उसके बाद फुर्सत हो, हिम्मत हो, हौसला हो तो शीशे के सामने खड़े हो के अपने मुंह पे थप्पड़ मारो। ये मुल्क था क्या? तो रोज़े अव्वल से इसकी डेंटिंग पेंटिंग शुरू हो गई थी। कायद ने कहा था, देखो बात सुनो, सैकड़ों किताबों नहीं हज़ारों किताबों में है, पाकिस्तान में आप आज़ाद हैं, पहले तो इसी का तज्जिया कर लो। अपने मंदिरों में जाएं, अपनी मस्जिदों में जाएं या किसी और इबादतगाह में, आपका किसी मजहब, जात पात या अकीदे से ताल्लुक हो तो कारोबार मुमलिकत का इससे कोई वास्ता नहीं। अब ये था असल पाकिस्तान जिसे बदरूहों ने, नाहिलों ने, ज़हनी फिक्री तौर पे मस्ख लोगों ने हमेशा हमेशा के लिए मस्ख कर दिया। 78 साल हो गए हैं। मुझे एक बात बताओ, ये कायद ने जो कुछ कहा था, यौम आज़ादी है मनाते रहो, मैं तो नहीं, मैं कई कॉलम लिख चुका हूँ इसमें कि जब कुछ होगा, जब मैं देखूंगा माशरा आज़ाद हो गया है, गुर्बत से, अदम तहफ़्फ़ुज़ से, बेरोज़गारी से, बेकारी से, ज़िल्लत से, तो हम भी मना लेंगे। मुझे क्या लगता है भाई,
مجھ سے جھوٹ نہیں ہوتا, سچ بولوں نہ بولوں, جھوٹ نہیں بول سکتا, میں بائی پاس کر کے گزر جاتا ہوں. تو جس دن آزادی محسوس ہوگی, اور وہ اپنی ذات تک کے لیے نہیں ہوتا, میجورٹی آف دا پاپولیشن, بات کی بات ہے بھی ہندو سکھ عیسائی فلانا ٹم کھانا وہ چھوڑو, اکثریت کا بھی میں نے کہا نا کہ یہ ہماری چھڑ کا تاج فلانا ایویں جملے پتہ نہیں کہڑے رائٹر پونڈے جا رکھے ہیں, انہوں نے گل کرنی بھی نہیں آتی. اچھا آگے چلیں آپ. بالکل ٹھیک ہے حسن صاحب, آگے چلتے ہیں. قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی ارکان نے کہا کہ اقتدار میں آئیں گے تو ظلم کا سود سمیت بدلہ لیں گے. دیکھو بات سنو, اندازہ لگاؤ, یہ اسمبلی کے اراکین بات کر رہے ہیں کہ ظلم کا سود سمیت بدلہ لیں گے. سود یہاں سے شروع کرو نا. سود تو ہماری حکومتیں اس پہ پل رہی ہیں, یہ پورا ملک سود پہ چل رہا ہے. میں اکثر کہا کرتا ہوں جو آپ کے ہاں بلز وغیرہ آتے ہیں, ڈیو ڈیٹ اور اس کے بعد پتہ نہیں کیا سرچارج یا جو بھی ہوتا ہے وہ سود ہوتا ہے. اس کے انہوں نے کئی نام ایجاد کر لیے ہیں, میں حیران ہوتا وہ سود ہے. اچھا, اب قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی ارکان نے کہا کہ اقتدار میں آئیں گے تو ظلم کا سود سمیت بدلہ لیں گے. سبحان اللہ. یہ رانا ثناءاللہ نے بھی چند دن پہلے کہا تھا کہ ہم جب تک انہیں فٹ رکھیں گے اندر, جب تک رکھ سکتے ہیں رکھیں گے, چونکہ اگر یہ باہر آ گئے تو پھر ہمارا حشر نشر کر دیں گے. یہ رانا ثناءاللہ کا ہے, لفظ آگے پیچھے ہو سکتے ہیں. اچھا, دوسری طرف دیکھو, گنڈاسا پور صاحب فرماتے ہیں عوام پہ اتنا ظلم نہ کرو کہ کل ہم سے بدلہ لینے کا مطالبہ کریں. تم لیڈر ہو, کریں بھی تو ان کو سمجھاؤ, انہیں فتح مکہ کی یاد دلاؤ. لیکن میں ہمیشہ کہتا ہوں سیاست دانوں کی پوری کمیونٹی بددعائے ہوئے لوگوں کی, چونکہ سب سے زیادہ ذمہ داری ان پہ ہوتی ہے, اس لیے میں سب سے زیادہ ان کے خلاف بھونکتا ہوں. ان کے لیے بات سنو, کسی ڈاکٹرز کے لیے, انجینئرز کے لیے, فوجی کے لیے, سائنٹسٹ کے لیے, فنکار کے لیے قائدین, رہنما, لیڈر کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اور تم نے تو لیڈ کرنا ہے. تم کہہ رہے ہو کہ اچھا ہم سے مطالبہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں تو انہیں کہو کہ لوگوں, میرے بھائیوں, دوستوں, ساتھیوں, فتح مکہ بھول گئے, وہ سود سمیت بدلہ لیتے. عشق رسول کے دعوت کیا کہا ابھی میں نے, قائد اعظم فوٹو نہیں لگی ہیں فلانے کی, فوٹو لگی ہیں نہیں لگی ہیں کی ہے وہی کوئی گل منی تسی, فوٹو نہیں لگی, اپنے میں جھانکو, یونٹی فیتھ, اس کے 3 لفظ کوئی پریکٹس نہیں کرتا اس ملک میں. ڈسپلن نام کی, اور نماز کا بنیادی مقصد ہے ڈسپلن, ورنہ اللہ کو یاد کرنے کے لیے کوئی اوقات مقرر ہے. لیکن نہیں, یہ چبل لوگ ہیں. یہ پوری کی پوری کمیونٹی پالیٹیشنز کی یہ بددعائی ہوئی ہے. ان کے بھیجوں میں پتہ نہیں, ان کے مغزوں میں بھیجوں کے علاوہ کیا ہے, گندی جرابیں رکھی ہوئی, انہوں نے کیا ٹھونسا ہوا ہے وہاں. اچھا, فتح مکہ کے صدقے معاف کرو, اس کے لیے قدرتی, دیکھو بات سنو, یہ ہے کیا, ہم کہتے ہیں سیرت النبی. میرا خیال ہے کہ جو کوئی بندہ 5ویں 7ویں 10ویں 8ویں پاس بھی ہوگا, اس نے سیرت پہ 1 2 4 کتابیں نہیں پڑھی ہوں گی تو کوئی 10 20 50 صفحے ہی پڑھے ہوں گے. کون سا مسلمان ہے جسے لکھنا پڑھنا آتا اور فتح مکہ یاد, اور کن کن کو معاف,